हेलो बुक बडीज, कैसे हैं आप सब? आई होप ऑल ऑफ यू डूइंग ग्रेट और आपका रमजान भी बहुत ही जबरदस्त गुजर रहा होगा। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग मंटो साहब को एक्सटेंसिवली कवर करेंगे। आज अम्यूजिंगली मंटो साहब की बर्थडे भी है, 108वीं बर्थडे है और गूगल ने उन्हें ट्रिब्यूट देने के लिए अपने होम पेज पे एक डूडल भी डाला है। चेक दिस आउट। इस वीडियो सीरीज की आज दूसरी एपिसोड है। पहली एपिसोड में हमने मंटो के मशहूर तरीन अफसाने काली शलवार को कवर किया था। आज की जो एपिसोड है उसमें अगेन मंटो का बहुत ही मशहूर अफसाना है जिसका नाम है खोल दो। ये एक बाप बेटे की बहुत ही दर्दनाक कहानी है। इस कहानी को सुनाने से पहले मैं आपको पहले कहानी का बैकग्राउंड थोड़ा सा पस मंजर दे देता हूं। मंटो ने इंडो पाक पार्टीशन के बारे में बहुत दफा लिखा अपने अफसानों में। वो खुद पर्सनली इस पार्टीशन के खिलाफ थे। इस अफसाने खोल दो में भी उन्होंने इस पार्टीशन में जो खून खराबा हुआ उसके बारे में लिखा है और एक बाप बेटी की एक दास्तान सुनाई है। सो इस कहानी को सुनते लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आपको इसकी नोटिफिकेशन आ जाए। और हां, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक बटन जरूर प्रेस कीजिएगा और अपने फैमिली मेंबर्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। लेट्स बी बैक। अमृतसर से स्पेशल ट्रेन दोपहर 2 बजे को चली और 8 घंटों के बाद मुगलपुरा पहुंची। रास्ते में कई आदमी मारे गए, मुतअद्दिद जख्मी हुए और कुछ इधर उधर भटक गए। सुबह 10 बजे कैंप की ठंडी जमीन पर जब सिराजुद्दीन ने आंखें खोली और अपने चारों तरफ मर्दों, औरतों और बच्चों का एक समंदर देखा तो उसकी सोचने समझने की कुव्वतें और भी कमजोर हो गईं। यूं तो कैंप में हर तरफ शोर बरपा था, लेकिन बूढ़े सिराजुद्दीन के कान जैसे बंद थे। इसे कुछ सुनाई नहीं देता था। कोई इसे देखता तो ये ख्याल करता कि वो किसी गहरी फिक्र में गर्क है, मगर ऐसा नहीं था। गदरे आसमान की तरफ बगैर किसी इरादे के देखते देखते सिराजुद्दीन की निगाहें सूरज से टकराईं और वो जाग उठा। ऊपर तले इसके दिमाग पर कई तस्वीरें दौड़ गईं। लूट, आग, भागम भाग, स्टेशन, गोलियां, रात और सकीना। पूरे 3 घंटे वो सकीना सकीना पुकारता कैंप में खाक छानता रहा, मगर इसे अपनी जवान इकलौती बेटी का कोई पता ना मिला। कोई अपना बच्चा ढूंढ रहा था, कोई माँ, कोई बीवी और कोई बेटी। सिराजुद्दीन थक हार कर एक तरफ बैठ गया और हाफजे पर जोर देकर सोचने लगा कि सकीना इससे कब और कहां जुदा हुई। लेकिन सोचते सोचते उसका दिमाग सकीना की माँ की लाश पर जम जाता, जिसकी सारी अंतड़ियां बाहर निकली हुई थी। इससे आगे वो और कुछ ना सोच सकता। सकीना की माँ मर चुकी थी। इसने सिराजुद्दीन की आंखों के सामने दम तोड़ा था, लेकिन सकीना कहां थी जिसके मुताल्लिक उसकी मां ने मरते हुए कहा था, मुझे छोड़ो और सकीना को लेकर जल्दी यहां से भाग जाओ। सकीना इसके साथ ही थी। दोनों नंगे पांव भाग रहे थे। सकीना का दुपट्टा गिर पड़ा था। इसे उठाने के लिए इसने रुकना चाहा, मगर सकीना ने चिल्लाकर कहा था, अब्बा जी छोड़िए। लेकिन उसने दुपट्टा उठा लिया था। ये सोचते सोचते उसने अपनी कोट की उभरी हुई जेब की तरफ देखा और उसमें हाथ डालकर एक कपड़ा निकाला। सकीना का वही दुपट्टा था। लेकिन सकीना कहां थी? सिराजुद्दीन ने अपने थके हुए दिमाग पर बहुत जोर दिया, मगर वो किसी नतीजे पर ना पहुंच सका। क्या वो सकीना को अपने साथ स्टेशन ले आया था? क्या वो उसके साथ ही गाड़ी में सवार थी? रास्ते में जब गाड़ी रोकी गई थी और बलवाई अंदर घुस आए थे तो क्या वो बेहोश हो गया था जो वो सकीना उठाकर ले गए? सिराजुद्दीन के दिमाग में सवाल ही सवाल थे, जवाब कोई भी नहीं था। उसको हमदर्दी की जरूरत थी, लेकिन चारों तरफ जितने भी इंसान फैले हुए थे सबको हमदर्दी की जरूरत थी। सिराजुद्दीन ने रोना चाहा, मगर आंखों ने उसकी मदद ना की। 6 रोज के बाद जब होशोवास किसी कदर दुरुस्त हुए तो सिराजुद्दीन उन लोगों से मिला जो इसकी मदद करने के लिए तैयार थे। 8 नौजवान थे जिनके पास लारी थी, बंदूकें थी। सिराजुद्दीन ने उनको लाख लाख दुआएं दी और सकीना का हुलिया बताया। गोरा रंग है और बहुत ही खूबसूरत है। मुझ पर नहीं, अपनी मां पर थी। उम्र 17 बरस के करीब है। आंखें बड़ी बड़ी, बाल स्याह, दाहिने गाल पर मोटा सा तिल। मेरी एक लौती लड़की है, ढूंढ लाओ, तुम्हारा खुदा भला करेगा। रजाकार नौजवानों ने बड़े जज्बे के साथ बूढ़े सिराजुद्दीन को यकीन दिलाया कि अगर उसकी बेटी जिंदा हुई तो चंद ही दिनों में उसके पास होगी। 8 नौजवानों ने कोशिश की। जान हथेलियों पर रखकर वो अमृतसर गए। कई औरतों, कई मर्दों और कई बच्चों को निकाल निकाल कर उन्होंने महफूज मुकामों पर पहुंचाया। 10 रोज गुजर गए, मगर इन्हें सकीना कहीं ना मिली। एक रोज वो इसी खिदमत के लिए लारी पर अमृतसर जा रहे थे कि पास सड़क पर इन्हें एक लड़की दिखाई दी। लारी की आवाज सुनकर वो बिदकी और भागना शुरू कर दिया। रजाकारों ने मोटर रोकी और सब के सब इसके पीछे भागे।
ایک کھیت میں انہوں نے لڑکی کو پکڑ لیا، دیکھا تو بہت خوبصورت تھی، داہنے گال پر موٹا تل تھا۔ ایک لڑکے نے اس سے کہا، گھبراؤ نہیں، کیا تمہارا نام سکینہ ہے؟ لڑکی کا رنگ اور بھی زرد ہو گیا، اس نے کوئی جواب نہ دیا، لیکن جب تمام لڑکوں نے اسے دم دلاسا دیا تو اس کی وحشت دور ہوئی اور اس نے مان لیا کہ وہ سراج الدین کی بیٹی سکینہ ہے۔ 8 رضاکار نوجوانوں نے ہر طرح سکینہ کی دل جوئی کی، اسے کھانا کھلایا، دودھ پلایا اور لوری میں بٹھا دیا۔ ایک نے اپنا کوٹ اتار کر اسے دے دیا کیونکہ دوپٹہ نہ ہونے کے باعث وہ بہت الجھن محسوس کر رہی تھی۔ کئی دن گزر گئے، سراج الدین کو سکینہ کی کوئی خبر نہ ملی۔ وہ دن بھر مختلف کیمپوں اور دفتروں کے چکر کاٹتا رہتا، لیکن کہیں سے بھی اس کی بیٹی کا پتہ نہ چلا۔ رات کو وہ بہت دیر تک ان رضاکار نوجوانوں کی کامیابی کے لیے دعائیں مانگتا رہتا، جنہوں نے اس کو یقین دلایا تھا کہ اگر سکینہ زندہ ہوئی تو چند دنوں ہی میں وہ اسے ڈھونڈ نکالیں گے۔ ایک روز سراج الدین نے کیمپ میں ان نوجوان رضاکاروں کو دیکھا، لاری میں بیٹھے تھے۔ سراج الدین بھاگا بھاگا ان کے پاس گیا، لاری چلنے ہی والی تھی کہ اس نے پوچھا، بیٹا میری سکینہ کا پتہ چلا؟ سب نے یک زبان ہو کر کہا، چل جائے گا چل جائے گا، اور لاری چلا دی۔ سراج الدین نے ایک بار پھر ان نوجوانوں کی کامیابی کے لیے دعا مانگی اور اس کا جی کسی قدر ہلکا ہو گیا۔ شام کے قریب کیمپ میں جہاں سراج الدین بیٹھا تھا اس کے پاس ہی کچھ گڑبڑ سی ہوئی۔ 4 آدمی کچھ اٹھا کر لا رہے تھے۔ اس نے دریافت کیا تو معلوم ہوا ایک لڑکی ریلوے لائن کے پاس بے ہوش پڑی تھی، لوگ اسے اٹھا کر لائے ہیں۔ سراج الدین ان کے پیچھے پیچھے ہو لیا۔ لوگوں نے لڑکی کو ہسپتال والوں کے سپرد کیا اور چلے گئے۔ کچھ دیر وہ ایسے ہی ہسپتال کے باہر گڑے ہوئے لکڑی کے کھمبے کے ساتھ لگ کر کھڑا رہا، پھر آہستہ آہستہ اندر چلا گیا۔ کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا، ایک سٹریچر تھا جس پر ایک لاش پڑی تھی۔ سراج الدین چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کی طرف بڑھا، کمرے میں دفتن روشنی ہوئی۔ سراج الدین نے لاش کے زرد چہرے پر چمکتا ہوا تل دیکھا اور چلایا، سکینہ! ڈاکٹر نے جس نے کمرے میں روشنی کی تھی سراج الدین سے پوچھا، کیا ہے؟ سراج الدین کے حلق سے صرف اس قدر نکل سکا، جی میں اس کا باپ ہوں۔ ڈاکٹر نے سٹریچر پر پڑی ہوئی لاش کی طرف دیکھا، اس کی نبض ٹٹولی اور سراج الدین سے کہا، کھڑکی کھول دو۔ سکینہ کے مردہ جسم میں حرکت پیدا ہوئی، بے جان ہاتھوں سے اس نے زار بند کھولا اور شلوار نیچے سرکا دی۔ بوڑھا سراج الدین خوشی سے چلایا، زندہ ہے، میری بیٹی زندہ ہے۔ ڈاکٹر سر سے پیر تک پسینے میں غرق ہو گیا۔ I'm speechless۔ میں نے کہا تھا نا بک بڈیز کے منٹو کی کہانیاں اکثر انسان کے رونگٹے کھڑے کر دیتی ہیں۔ چھوٹی سی کہانی تھی لیکن کتنی معنی خیز تھی، ایک باپ کا درد، ایک بیٹی کی بے بسی اور 2 ملکوں کا بٹوارا۔ کتنی خوبصورتی سے منٹو نے اس کہانی میں یہ سب ایسپیکٹس کو کور کیا، اور ہمیشہ کی طرح ان کی کہانی کا جو اختتام ہے، جو اینڈ ہے، وہ بہت ہی جان لیوا ہوتا ہے۔ آخری کی 2-3 لائنز میں نہ جانے منٹو کیا جادو کرتے ہیں، کیا میجک کرتے ہیں کہ جو ریڈر ہے وہ انگشت بدن داں ہو جاتا ہے۔ مینز ہی بائٹس ہز اون فنگرز، اپنے دانتوں میں اپنی انگلی دبا دیتا ہے، وہ اتنا چونک جاتا ہے، وہ اتنا سرپرائز ہو جاتا ہے۔ یہ ایک ماہر اور ایکسپرٹ لیکھک کی پہچان ہوتی ہے کہ اسے بڑے بڑے پیراگرافز اور گاڑے گاڑے لفظوں کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ وہ چند لفظوں میں اپنی باتوں کو ایسے بیان کرتا ہے کہ لوگوں کے دلوں میں بات اتر جاتی ہے۔ سلام ہے منٹو صاحب آپ کو۔ دوستو یہ تھی آج کی کہانی، آج کی سٹوری، آج کا افسانہ منٹو صاحب کی طرف سے۔ دوبارہ جلد حاضر ہوں گا ایک اور سٹوری کے ساتھ، ایک اور افسانے کے ساتھ اور ایک اور منٹو کے ماسٹر پیس کے ساتھ۔ تب تک میرے ساتھ بنے رہیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ Until next time دوستوں، let's read, learn, progress and self-actualize. Let's read Pakistan.